बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, मैं लाई हूँ अपने चैनल हिस्ट्री ऑफ इस्लाम में बहुत ही दिलचस्प और हैरान कुन सवालात। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल: हज़रत आमना का इंतकाल कहाँ हुआ? जवाब: हज़रत आमना का इंतकाल अबवा में हुआ। सवाल: अम्हातुल मोमिनीन में से सबसे कम अहादीस किसने रवायत की हैं? जवाब: हज़रत सऊदा रज़ी अल्लाह अन्हु ने सबसे कम अहादीस रिवायत की हैं। सवाल: क्या मिट्टी के ढेले से सिर्फ एक ही आदमी तयम्मुम कर सकता है? जवाब: नहीं, बहुत से आदमी कर सकते हैं। सवाल: हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद में से सबसे बड़े बेटे का नाम बताएं। जवाब: हजरत कासिम रज़ी अल्लाह अन्हो। सवाल: क्या आप बता सकते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नत में किस दरवाजे से दाखिल होंगे? जवाब: हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नत में बाबुल रहमत और बाबुल तौबा से दाखिल होंगे। सवाल: हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी बेटी सैयदना फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा का निकाह किससे हुआ? जवाब: हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी बेटी सैयदना फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा का निकाह हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हो से हुआ। सवाल: जब लोग हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल पूछते थे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जवाब कैसे आता था? जो बात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम नहीं होती थी तो कुरान की आयत नाजिल होती थी। सवाल: मक्का से किसके मुसलमान होने की खबर पर मुसलमान हबशा से वापस हुए थे? जवाब: मक्का से बनु हाशिम के मुसलमान होने की खबर पर मुसलमान हबशा से वापस हुए थे। सवाल: दुनिया का सबसे बड़ा जनाजा किसका निकला था? जवाब: दुनिया का सबसे बड़ा जनाजा जमाल अब्दुल नासिर का निकला था। सवाल: हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिराज पर जाने से पहले कौन सी दो नमाजें पढ़ी जाती थी? जवाब: हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिराज पर जाने से पहले दो नमाजें फजर और असर पढ़ी जाती थी। सवाल: हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस मौके पर तमाम अंबिया कराम की अमामत फरमाई? जवाब: हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेराज के मौके पर तमाम अंबिया कराम की अमामत फरमाई। सवाल: शैतान का असल नाम क्या है? जवाब: शैतान का असल नाम अज़ाज़ील है। सवाल: हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की वालदा मोहतरमा का क्या नाम था?
جواب: حضرت علی رضی اللہ عنہ کی والدہ محترمہ کا نام حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا تھا۔ سوال: توبہ کے دروازے کھلے ہیں لیکن کس وقت توبہ قبول نہیں ہوتی؟ جواب: توبہ کے دروازے کھلے ہیں لیکن موت کے وقت توبہ قبول نہیں ہوتی۔ سوال: ابتدائی اسلام کے دور میں دو نمازیں فرض تھیں، وہ دو نمازیں کون کون سے وقت کی تھیں؟ جواب: ابتدائی اسلام کے دور میں دو نمازیں فرض تھیں، وہ دو نمازیں فجر اور مغرب وقت کی تھیں۔ سوال: حضرت آدم علیہ السلام کو کس علم میں برتری حاصل تھی جس میں فرشتے بھی لا علم تھے؟ جواب: علم الاسماء۔ سوال: مدینہ کے دو بڑے مشہور قبیلوں کے نام بتائیں۔ جواب: مدینہ کے دو بڑے مشہور قبیلوں کے نام اوس اور خزرج ہے۔ سوال: مسئلے مسائل وغیرہ سمجھنے اور مذہبی گتھیوں کو سلجھانے کے علم کو کیا کہا جاتا ہے؟ جواب: علم فقہ کہا جاتا ہے۔ سوال: حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی زبان کی لکنت کو دور کرنے کے لیے جو دعا کیا کرتے تھے اس کا ذکر قرآن میں کہاں موجود ہے؟ جواب: قرآن کریم کی سورہ طٰ میں بیان ہوا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ سے دعا کیا کرتے تھے کہ اے اللہ میرے سینے کو کھول دے اور اس لکنت کو مجھ سے دور فرما۔ سوال: آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذاتی نام کتنے ہیں؟ جواب: آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذاتی نام دو ہیں، احمد اور محمد۔ سوال: سورہ ملک کس چیز سے بچائے گی؟ جواب: سورہ ملک قبر کے عذاب سے بچائے گی۔ سوال: کیا سو جانے کے باعث وضو ٹوٹ جاتا ہے؟ جواب: جی ہاں، سو جانے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ سوال: حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر سب سے پہلے ایمان لانے والے شخص کا کیا نام تھا؟ جواب: حبیب نجار، جن کو لوگوں نے پتھر مار کر شہید کر دیا تھا۔ سوال: قرآن پاک میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام کتنی بار آیا ہے؟ جواب: قرآن مجید میں اسم محمد 4 جگہ پر آیا ہے۔ سوال: وہ کون سا شخص ہے جو کافر سے بھی بدتر ہے؟ جواب: مرتد، یعنی جو اسلام قبول کرنے کے بعد پھر جائے۔ سوال: حضرت آدم علیہ السلام نے سب سے پہلے کس کو سلام کیا تھا؟
جواب: حضرت آدم علیہ السلام نے سب سے پہلے فرشتوں کو سلام کیا تھا۔ سوال: انسان کی توبہ کب قبول نہیں ہوگی؟ جواب: جب سورج مغرب سے طلوع ہوگا تب توبہ قبول نہیں ہوگی۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ تک جلد پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔